अल्ताफ हुसैन को टेलीफोन कॉल पर किसने लिया? आफाक अहमद के पास गवर्नर गए, अहम गवाह का बयान सामने आ गया। प्रोपेगेंडे की जंग, जाफर एक्सप्रेस पे क्या हुआ, असल हकाइक हम आपको बताते हैं। मुस्तफा कमाल को सीट नहीं मिलेगी, वो समझ गए थे। फारूक सत्तार का अहम बयान अहम मौके पर क्यों? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने घुंघरू तोड़ दिए, अब कैनाल ना खपे, मरसू मरसू पर सिंध नटिस। और ये यौमे तासीस का एमक्यूएम का झगड़ा क्या है? खालिद मकबूल सिद्दीकी की प्रेस कॉन्फ्रेंस इस वक्त क्यों हुई? इससे पहले कि मैं अपने प्रोग्राम का आगाज करूं, मगर यह आपको बता देना चाहता हूं कि आज के प्रोग्राम में माजी, हाल और मुस्तकबिल के बहुत बड़े बड़े इंकशाफात होने वाले हैं। एक अहम सवाल यह कि अल्ताफ हुसैन साहब को कॉल पर किसने लिया था, किस वजह से लिया था और क्यों लिया था। एक अहम इंकशाफ एक अहम लीडर की तरफ से सामने आया है, वो हम आपके सामने रखेंगे। और उसके बाद ये बात आखिर टूट गई कि क्या आफाक अहमद साहब को जो पेशकश की गई थी कि आप मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में आकर अहम ओहदा संभाले, उस पे कामरान टेसूरी साहब ने यह बयान दिया था कि जी मैंने नहीं कहा, लेकिन उनके ही बड़े ही करीबी रफीक ने आज अहम बयान दे दिया है और उस बारे में कहा है कि जी जनाब गए थे और कहा था कि हमारे साथ शामिल हुआ जाए। यह अहम बयान किसकी तरफ से आया है, क्यों कर आया है और किस लिए आया है? जाफर एक्सप्रेस का वाकया थम नहीं पा रहा, आखिर मामला क्या है, इसके पसे पर्दा हकाइक क्या है, ये जगह कौन सी है, किस तरीके से है और किस लिए ये मामला हुए, DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस से कौन से और अहम इंकशाफात हुए, ये प्रोपेगेंडे की जंग कहां पर आकर रुकेगी, इन तमाम अहम मौजुआत पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू होगी और इसके साथ साथ कई अहम मौजुआत पर गुफ्तगू होगी। लेकिन हर बार आपसे दरख्वास्त करता हूं, डरिए मत, घबराइए मत, आपका हाथ रुक जाता है, रोकिए मत। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बड़े जिगर के साथ इल्म को आगे बांटने वालों में शामिल हो। शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और लोगों से भी कहिए कि आइए हक और सच की बात के लिए शेयर जरूर करें और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। गुफ्तगू के आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से। बहुत बड़ी बड़ी और अहम खबरों के तसलसल के साथ मैं आपके सामने मौजूद हूं। आइए, एक बहुत बड़ा अहम झगड़ा चल रहा है, पहले उस अहम झगड़े की तरफ चलते हैं। और वो झगड़ा यह है कि जनाब एमक्यूएम का यौम तासीस 18 मार्च को होता है, यानी कि एमक्यूएम का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, एमक्यूएम का, वो एमक्यूएम जिसका नाम महाजर कौमी मूवमेंट था, एमक्यूएम था, उसका यौम तासीस है। अब रजा हारून साहब बार बार एक बात तो कह रहे हैं कि जनाब ये जो इस वक्त मुत्तहिदा मौजूद है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट मौजूद है, इसका यौम तासीस तो 26 जुलाई 1997 होगा, या फिर एमक्यूएम पाकिस्तान का तो अब यौम तासीस होना चाहिए 23 अगस्त 2016 से शुरू होना चाहिए, कि जब अल्ताफ हुसैन साहब से उन्होंने अलहदगी इख्तियार की थी। अब इस मामले में हुआ यह कि आफाक अहमद साहब ने कहा कि जनाब अगर महाजर कौमी मूवमेंट का यौम तासीस 18 मार्च है तो वो तो दर हकीकत महाजर कौमी मूवमेंट हमारे पास है और महाजर कौमी मूवमेंट का इलेक्शन कमीशन में भी हम रजिस्टर्ड हैं। तो जनाब 18 मार्च को ही फिर एमक्यूएम का यानी महाजर कौमी मूवमेंट का यौम तासीस होता है, तो मुत्तहिदा अब इस यौम तासीस को क्यों मनाती है? और इस हवाले से हम इलेक्शन कमीशन से भी राब्ता कर सकते हैं, ये बयान आया था यहां तक। उसके बाद एमक्यूएम पाकिस्तान ने अपने बैनर्स, पोस्टर्स में इजाफा कर दिया था, लेकिन अब इसमें एक नया टर्न आ गया है और नया टर्न ये आया है कि दर हकीकत एक चीज होती है मकबूल आम और एक होती है हकीकत। मतलब बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो मकबूल आम होती है, अवाम ने बहुत मकबूल होती है, लेकिन दर हकीकत वो तारीख या वो दिन या वो वाकया उस तरीके से नहीं हुआ होता। ऐसी आप बहुत सारी मिसालें दे सकते हैं, यानी कि असल वाकया किस दिन हुआ और असल मामला आप कहां पर हुए, ये एक अलग बहस होती है। अब रजा हारून साहब एमक्यूएम पाकिस्तान, सॉरी पता नहीं एमक्यूएम पाकिस्तान के पीएसपी का कहूं या मौजूदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रहनुमा कहूं, आदत सी हो गई है, जाती नहीं है ना। तो बहरहाल अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा है, एक वक्त में जमात इस्लामी के थे, बाद में जमीयत के थे, सही, उसके बाद ये एपीएमएसओ में आए, उसके बाद ये नहीं, उसके बाद एमक्यूएम में आए और उसके बाद फिर ये इन्होंने सिलसिला शुरू किया। लेकिन नुक्ता क्या है,
नुकता ये कि इन्होंने एक बड़ा दावा, दो बड़े दावे किए, और दो बड़े दावों में से पहला दावा इन्होंने जो बड़ा दावा किया है वो ये क्या है कि दर हकीकत एमक्यूएम का जो यौम तासीस आप करार देते हैं, यानी कि महाजिर कौमी मूवमेंट का, उन्होंने लफ्ज को बार बार दोहराया है, मैं नहीं दोहरा रहा, उन्होंने मुत्तहिदा नहीं कहा, उन्होंने बार बार कहा महाजिर कौमी मूवमेंट का जो यौम तासीस है वो दर हकीकत 18 मार्च नहीं है। आप सोच रहे होंगे ये क्या हो गया, ये एक नया पंडोरा बॉक्स है। अब मामला ये, उन्होंने कहा कि दर हकीकत एमक्यूएम का जो तश्कील पाई थी, जिस दिन एमक्यूएम का वजूद हुआ था वो हुआ था 17 मार्च को, 17 मार्च 1984 को। अब 17 मार्च का उन्होंने क्यों कहा, जरा सुनिएगा। उन्होंने ये कहा है कि 1978 में जब एपीएमएसओ बनी थी तो एपीएमएसओ के जो सरबराह थे वो थे अल्ताफ हुसैन साहब। अल्ताफ हुसैन साहब को वहां से बकौल उनके कि जमीयत के थंडर स्क्वाड ने मारा और ये लोग वहां से यूनिवर्सिटी से निकले, और 1982 में अल्ताफ हुसैन साहब बाहर चले गए, लेकिन उनके राब्ते यहां पर मौजूद जो लोग थे उनके साथ थे। 17 तारीख को ये फैसला किया गया कि जो है वो अब एपीएमएसओ की जगह महाजिर कौमी मूवमेंट बनाई जाए, और जब महाजिर कौमी मूवमेंट बनाने का ऐलान किया जा रहा था उससे पहले अल्ताफ हुसैन साहब से बात हो चुकी थी। अब अल्ताफ हुसैन साहब इस पूरे अमल में साथ साथ शामिल थे, और जिस दिन ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बराह रास्त अल्ताफ हुसैन को लाइव कॉल पर लिया गया था ताकि वो ये पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन सके। दर हकीकत ये इसमें जो बहुत सारे लोग कहते हैं कि उस वक्त अल्ताफ हुसैन साहब का इन्वॉल्वमेंट था, रजा हारून साहब ने नया पेंडोरा बॉक्स खोला है, और वो ये कह रहे हैं कि जनाब अजीम तारिक साहब और ये सब लोग आपस में राब्ते में थे, और क्योंकि एपीएमएसओ से ही महाजिर कौमी मूवमेंट बन रही थी और उसके सरबरा क्योंकि अल्ताफ हुसैन साहब थे, इसलिए बाकायदा अल्ताफ हुसैन साहब को प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनाने के लिए उस वक्त अमेरिका से पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान से अमेरिका एक कॉल मिलाई गई थी, और वो पूरी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को सुन रहे थे और उनकी तमाम सरगर्मियों में साथ थे। और 1984 के आखिर में जब वो वापस आए तो उन्होंने एमक्यूएम की सरबराही ली है। अब दो नए पंडोरा बॉक्स खुल रहे हैं। उनके मुताबिक उन्हें डॉक्टर इमरान फारूक ने यह बताया था कि 17 तारीख को यह असल में यौम तासीस यानी उस दिन बना था, लेकिन 18 तारीख को क्योंकि यह खबर अखबारों में छपी थी और इसीलिए 18 तारीख के नाम से यह मशहूर हो गई। और दूसरी बात, उन्होंने ये बात नया राज अफशा किया है कि जनाब उस वक्त उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में अल्ताफ हुसैन फोन पर बराह रास्त मौजूद थे। अब ये दो नई बातें इन्होंने कही है, क्योंकि आजकल रजा हारून साहब बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, मुख्तलिफ पॉडकास्ट कर रहे हैं और मुख्तलिफ खबरें भी देते जा रहे हैं। तो सारे ये एक बड़ी अहम खबर है कि अब तक ये जो दावा किया जा रहा था कि इस प्रोसेस में वहाँ पर जिस दिन ये बनी थी उस दिन अल्ताफ हुसैन साहब मौजूद नहीं थे, लेकिन अब ये नया पेंडोरा बॉक्स इन्होंने खोला है कि उनकी वो थे और बाकायदा क्योंकि वो एपीएमएसओ के सरबराह थे इसलिए उनको साथ यहाँ पर रखा गया था। एक खबर। अब आए दूसरी खबर की तरफ, और दूसरी खबर भी मैं आपको बहुत सारी खबरें देने वाला हूं, जरा सा गौर से और तहम्मुल के साथ सुनते रहिएगा कि मामलात क्या है। जाफर एक्सप्रेस बलूचिस्तान के अंदर हो क्या रहा है और बलूचिस्तान के अंदर मामलात कहां पर आकर रुक रहे हैं, जाफर एक्सप्रेस की असल हकीकत क्या है, इसको समझना और सोचना बहुत ज्यादा जरूरी है। दर हकीकत जाफर एक्सप्रेस में जिस दिन हमला होता है 1 बजे के करीब, पहले ये देखिए कि यह हमला किस जगह होता है। यह बोलान का वो पहाड़ी सिलसिला है कि जहां पर तकरीबन 17 के करीब टनल्स बनाई गई हैं, और 130 साल पहले इस इलाके में अंग्रेज जब आए थे तो उन्होंने ये टनल्स बनाई थी, उसके बाद से तो टनल्स बनी नहीं है। ये रास्ता जहां पर ये टनल्स बनी हुई है, यहां पर 8 नंबर टनल पर से कुछ फासले पर यह वाकया रोनुमा हुआ है। इतलात ये मिल रही हैं कि यहां पर ये जो लोग भी दहशतगर्द आए थे या जिन्होंने यहां पर अटैक किया है, ये करीबन 1 दिन पहले से यहां पर मौजूद थे और ये मुकम्मल तौर पर रेकी कर रहे थे। ये जहां से कोयटा से ये ट्रेन चली है वहां से भी रेकी में थे, हर स्टेशन पर वहां पर उसके साथ रेकी कर रहे थे और उसके साथ साथ इनके ताल्लुकात दीगर मुल्कों के साथ भी मौजूद थे। ये एक बात सामने आ रही है। अब जब वहां पर ये रेकी हो रही थी और जैसे ही आते हैं तो पहला एक ब्लास्ट होता है, और पहला ब्लास्ट होने के बाद जब ट्रेन रुक जाती है तो आगे से ड्राइवर भाग जाता है, जो बाकी आगे जाकर लोगों को बताता है कि जनाब ये ट्रेन को रोक लिया गया है। यहां सूरत हाल ये होती है कि जो लोग पहले
गिने चुने लोगों को बाहर निकाला जाता है और उसके बाद कुछ लोगों को वहां से जाने का कहा जाता है और उसके बाद एक ऑपरेशन शुरू होता है। ऑपरेशन जो ज़रार नाम की एक यूनिट है वो इस पर करता है और उसके बाद की सारी सूरत हाल आपके सामने मौजूद है। मेरा नुक्ता ये नहीं है, नुक्ता नज़र क्या है, इस खबर के आने के चंद ही लम्हों के बाद यानी कि 1 बजे के करीब ये वाक़या रोनुमा होता है और 2 बजे के करीब पूरा इंडियन मीडिया इसको प्रोपगेट करना शुरू कर देता है। इंडियन मीडिया के पास वो फुटेजेस भी हासिल हो जाती हैं कि जो कि अभी तक रिलीज होना, यहां से इस इलाके से जाना और इस इलाके से आना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। इस प्रोपेगेंडा वॉर के अंदर जो प्रोपेगेंडा वॉर है, जिसके मैं कह रहा हूं कि प्रोपेगेंडा वॉर है, उस प्रोपेगेंडा वॉर में यह होता है कि पाकिस्तान की जो हुकूमत है वो ना जाने किस तजब्बुब में होती है, लेकिन इंडियन मीडिया और साथ साथ जो दीगर दहशतगर्द मीडियाज हैं और उसके साथ साथ जो खास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मीडिया हाउस है वो इसे बहुत तेजी के साथ, ताकत के साथ चलाना शुरू कर देता है। इस वजह से होता ही है, मैंने आपसे उस वक्त भी कहा था कि जब वॉर कंडीशन होती है तो आपको मालूम नहीं होता कि किसने किसका नुकसान किया, कि बीएलए अटैक कर रही है आम सिविलियन पर, बीएलए अटैक कर रही है फौजियों पर, या वहां पर इस वक्त ऑपरेशन का सिलसिला जारी है, फौज के दस्ते वहां पर हमला कर रहे हैं। आखिर मामला क्या है? असल में वजह यह होती है कि उस वक्त इस बात को समझना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है और उसी लम्हों के अंदर जो प्रोपेगेंडा वॉर है उसके अंदर इंडियन और दीगर मीडिया ने बड़ा अपना अहम किरदार अदा किया और उस अहम किरदार में उन्होंने बहुत सारी ऐसी खबरें भी फैलाना शुरू कर दी कि जो कि हकीकत से बहुत ज्यादा दूर थी। दर हकीकत वहां पर हलाकतों का सिलसिले की अभी तक सही तखमीना नहीं लगाया जा सका। DGISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उस पर उन्होंने उनकी तादाद 26 बताई है, जबकि दूसरी तरफ के जो अभी तक की जो मालूमात मिल रही है उसमें तकरीबन 300 से ज्यादा लोग वापस पहुंच चुके हैं। इसका मतलब है कि वो प्रोपेगेंडा के जिसमें बात कही जा रही थी कि 200 के करीब अफराद वहां पर इन्होंने शहीद किए, ये 200 के करीब अफराद मौजूद नहीं थे। तो अब इसका मतलब यह है कि अभी भी बहुत सारी धूल रह चुकी है। हकीकत क्या है और क्या मामला हैं, हमें थोड़ा सा और इंतजार करना पड़ेगा कि जिसके बाद ये सही इत्तलात मिल सकेगी कि जो दहशतगर्द किस तरीके से आए थे, किस तरीके से हमला, और उसे फिल्टर करना पड़ेगा। हर तरफ के प्रोपेगेंडे को फिल्टर करने के बाद हमें देखना पड़ेगा कि असल मामला है क्या और किस तरीके से। जितनी ताकत के साथ इंडियन मीडिया ने इसे अपनी कार्रवाई बताई, मैंने अपने आपको पिछले प्रोग्राम के अंदर भी बताया था कि यह बात समझ से बाला है कि जैसे ये वाकया रोनुमा हुआ है, इंडियन मीडिया इसे ना बीएलए की कार्रवाई करार दे रहा था, ना इसे किसी और की कार्रवाई करार दे रहा था, बल्कि ये अपने ऊपर क्रेडिट ले रहा था कि जनाब रॉ ने बहुत बड़ा अटैक किया। आमतौर पर कोई भी मुल्क इस तरह की कार्रवाइयों की किस तरीके से खुद से जिम्मेदारी लेता है, ये बात समझ से बाहर है। और मैंने आपको कुछ प्रोग्राम्स के क्लिप्स अपने पिछले प्रोग्राम्स में दिखाए थे कि ये समझ से बाला है कि इसे इंडियन मीडिया क्यों जो है वो अपना प्रोजेक्ट तस्वुर कर रहा है और क्यों इतना प्रोपेगेंडा कर रहा है और क्यों इस प्रोपेगेंडा वॉर में कूदा है, कि क्या वाकई में ये इंडियन प्रोजेक्ट था और इस प्रोजेक्ट में इंडिया, अफगानिस्तान और दीगर लोगों को भी साथ शामिल किया गया था। इसमें मजीद हकाइक सामने आने वाले हैं और मजीद बातें सामने आने वाली है, क्योंकि इंडिया का जो पिछले दिनों के अंदर कुछ किरदार रहा है वो बड़ा सवालिया निशान है। और क्या जिसे एक अलहदा एक मूवमेंट करार दिया जा रहा था, यानी जिसे इंडिजीनियस मूवमेंट करार दिया जा रहा था कि भाई नहीं, बलूचिस्तान की अपनी एक जाती मूवमेंट है, वहां पर बलोचों ने की है, क्या अब ये मामला खत्म होता जा रहा है और इसके पीछे दर हकीकत ऐसे ममालिक के नाम आना शुरू हो चुके हैं? ये सारी बातें आगे चलकर हम आपको बताएंगे और बहुत तफसील के साथ अगले चंद दिनों में बताएंगे। जरा सा थम जाने दीजिए मामलात को, और ये प्रोपेगेंडा वॉर जो है, खासतौर पर जो इंडियन प्रोपेगेंडा वॉर है, उससे जरा सा थम जाए तो फिर हमें जरा सूरत हाल समझ में आएगी कि ये मामला चल किस तरफ रहा है और कहाँ जा रहा है। खैर, इसलिए जरा सा इस पर तहम्मुल से देखिएगा, किसी का हिस्सा ना बने, क्योंकि आप अगर कोई गलत इंफॉर्मेशन कहीं से फैलाते हैं तो इसका मतलब है कि आप भी उसकी तरफ मुंतकिल हो रहे हैं। तो सही मालूमात आने दीजिए। हमने पहले भी कहा है कि बलूचिस्तान का मसला हो, वो बलूचिस्तान का मसला हर सूरत पर मुज़ाकरात, बातचीत के जरिए ही हल करना होगा। वहाँ की खास तौर पर पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत को, सियासी कुव्वतों को इस मामले के अंदर कूद कर इस मामले को हल करना पड़ेगा। तब तक सियासी कुव्वतें इस पर अपना किरदार अदा नहीं करेगी, तब तक ये मामला हल नहीं होगा। और किसी दहशतगर्दी को चाहे किसी भी सूरत में हो, हमने हमेशा मुखालफत की है, हमने हमेशा लापता अफराद के लिए मुखालफत की है, हमने हमेशा अगवा की मुखालफत की है और हम हर सूरत में इसकी मुखालफत करते हैं, चाहे वो किसी भी तरफ से हो, कोई भी लापता हो हम उसकी मुखालफत करते हैं, कोई भी अगवा हो उसकी मुखालफत करते हैं, और कोई भी दहशतगर्दी हो, उसकी शक्ल कुछ भी हो, हमारी जिद्दोजहद ही कलम की जिद्दोजहद है, हमारी जिद्दोजहद ही वोट और हक की जिद्दोजहद है। तो हमने हमेशा इस बात की मुखालफत की है कि जनाब तशद्दुद किसी भी सूरत में, किसी भी हाल में काबिल कबूल नहीं हो सकता है। बाकी
جس طرح ہم کہہ رہے ہیں کہ اغوا نہیں ہونا چاہیے، لاپتہ کسی کو بھی نہیں ہونا چاہیے، تشدد نہیں ہونا چاہیے، تو ہم اپنی بات پر قائم ہے کہ کسی بھی صورت میں کسی بھی جگہ سے کوئی بھی اسٹیٹ ایکٹر، نان اسٹیٹ ایکٹر، یہ کوئی بھی تنظیم کچھ بھی کر رہا ہو، اسے قبول نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن اصل سوال یہ کہ اس میں جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے، اس پروپیگنڈے کی حقائق کیا ہیں، یہ جاننے کے لیے ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا۔ وار کنڈیشن میں ہر کوئی اپنی اپنی ہانک رہا ہوتا ہے، کسی کو کچھ نہیں معلوم ہوتا، اور اتنی دور دراز علاقے سے معلومات کی صحیح ترسیل ابھی بھی ممکن نہیں ہوتی ہے۔ تھوڑا سا انتظار کیجئے، پھر میں آپ کو خود حقیقت بتاؤں گا کہ ہوا کیا ہے، اصل معاملہ کیا ہے۔ خیر، دوسری بڑی خبر کی طرف چلتے ہیں، اور دوسری بڑی خبر کی طرف یہ ہے کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ آفاق احمد صاحب کے پاس کامران ٹیسوری صاحب گئے تھے، جس کے بعد پچھلے دنوں آفاق احمد صاحب نے ڈسٹرکٹ سینٹرل کے اندر یہ بات کہی تھی کہ جناب میرے پاس آئے تھے، اور میرے پاس کئی لوگ آئے تھے، جس میں مختلف ادارے کے لوگ، مختلف جماعتوں کے لوگ، خالد مقبول صدیقی، کامران ٹیسوری صاحب، سب لوگ آئے تھے، اور مجھے یہ پیشکش کی گئی تھی کہ جناب مجھے جو ہے وہ کہا گیا تھا کہ آپ کو متحدہ قومی موومنٹ کا چیئرمین بنا دیتے ہیں۔ لفظ پہ غور کیجئے گا، تو وہاں پر بعد میں کامران ٹیسوری نے کہا تھا کہ میں نے تو ایسا کچھ نہیں کہا، خالد بھائی نے کہا ہو تو کچھ اور بات ہے، یہ ان کا جملہ تھا۔ بعد میں ہم نے اپنے ذرائع سے معلوم کیا تھا، تو معلوم ہوا تھا کہ اس میں آفاق احمد صاحب نے کسی کا نام نہیں لیا تھا کہ جناب کوئی بھی نام ہو، انہوں نے تو سب کا ذکر کیا تھا۔ اب وہ کس نے کہا تھا، لیکن کامران ٹیسوری صاحب آج کل فوراً رد عمل دیتے ہیں، تو انہوں نے رد عمل دیا تھا۔ اب اس کہانی میں ایک نیا ٹرن آیا، اور نیا ٹرن یہ ہے کہ ڈاکٹر فاروق ستار صاحب نے ایک خوبصورت سی خاتون کو پبلک ٹی وی پر انٹرویو دیتے ہوئے یہ بات کہی۔ اب میں خوبصورت خاتون کیوں کہہ رہا ہوں بعد میں پھر کبھی بتاؤں گا۔ فاروق ستار صاحب نے یہ کہا ہے کہ جناب بالکل، فاروق ستار صاحب سے یہ سوال پوچھا گیا تھا کہ آپ کے ایم کیو ایم میں اس وقت اختلافات موجود ہیں، آپ کے آفیسز میں جو ہے وہ یہ معاملات ہو رہے ہیں۔ اب فاروق ستار صاحب بات کرنے کے بڑے ہی کمال ہے، وہ ہمیشہ وہ بات کرتے ہیں کہ جو انہیں کہنی ہوں، اور وہ طریقے سے کر دیتے ہیں۔ اس بار جب ان سے سوال پوچھا گیا کہ آپ کے یہاں پر اختلافات موجود ہیں، تو انہوں نے کہہ دیتے کہ جی جناب اختلافات نہیں موجود ہیں۔ نہیں، انہوں نے ہچ کہاں کیا، ذرا سنیے گا۔ انہوں نے ہٹ کیا کیونکہ آج کل یہ مسلسل آفاق احمد صاحب پر ہٹ کر رہے ہیں، اور انہوں نے ہٹ کیسے کیا؟ انہوں نے کہا کہ دیکھیے جی جناب ایم کیو ایم بھی تو پہلے سے ایم کیو ایم موجود تھی، اور ایم کیو ایم میں سب سے پہلے جو ہے وہ لوگ گئے، اس میں ایم کیو ایم حقیقی بنی، اور ایم کیو ایم یعنی حقیقی بنی یعنی آفاق احمد صاحب بنے، اور وہ آج بھی موجود ہے۔ لیکن ایم کیو ایم سے وہ ہٹ گئے تو ان کو انتخابی کامیابی حاصل نہیں ہو سکی۔ در حقیقت انہوں نے یہ موقع کو غنیمت جانا، اور انہوں نے آفاق احمد صاحب پر اٹیک کیا، کیونکہ آج کل آفاق احمد صاحب کی ظاہر ہے بہت ساری مقبولیت اور اس کا گراف مجھے چڑھ رہا ہے، تو انہوں نے اس وقت کا ہٹ کیا۔ سوال ان سے پوچھا جا رہا تھا کہ آپ کے یہاں پر اختلافات موجود ہیں اس وقت، اس کا جواب دینے کے بجائے انہوں نے کہا، پھر انہوں نے ہٹ کیا مصطفیٰ کمال پر۔ ہم مصطفیٰ کمال صاحب کو بھی انہوں نے نہیں چھوڑا، انہوں نے کہا کہ جناب ایم کیو ایم کے بغیر تو کچھ نہیں۔ اچھا، اب یہ خود فاروق ستار صاحب نہیں بتا رہے کہ یہ والی ایم کیو ایم کے پیچھے کچھ نہیں ہے، یا جو الطاف حسین صاحب والی ایم کیو ایم کے بغیر کوئی کچھ نہیں ہے، یہ ایک الگ بحث ہے، صحیح ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جی جناب دیکھیں ایم کیو ایم کے بغیر کچھ نہیں، اور یہ بات مصطفیٰ بھائی کو بھی ریئلائز ہو گئی، اور پھر ہم سب کو ریئلائز ہو گئی، اور ہم سب ایک ہو گئے، کیونکہ ایم کیو ایم کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ اچھا، اب یہ ایم کیو ایم کے بغیر کچھ نہیں ہے یا الطاف حسین صاحب کے بغیر کچھ نہیں ہے، ایک الگ بحث ہے، یا وہ والی ایم کیو ایم کے بغیر کچھ نہیں ہے۔ مگر نقطہ یہ کہ یہ یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ جناب انہوں نے ساتھ ساتھ مصطفیٰ کمال صاحب کو بھی کر دیا۔ اچھا، کیونکہ یہ اپنے حلقوں میں بار بار یہ بہت سارے لوگ بات کرتے ہیں ایم کیو ایم پاکستان کے حلقوں کے اندر کہ بھئی یہ مصطفیٰ کمال کی پارٹی کی تو ایک کونسلر بھی نہیں جیت سکتی تھی، آج بھی چاہے 47 یا 45 کسی بھی طرح اگر ان کو سیٹیں ملی ہیں پی ایس پی کے فیکٹرز کو، تو وہ ہماری وجہ سے ملی ہیں۔ یہ اس طریقے کی گفتگو کرتے ہیں، ایم کیو ایم کے نام کی وجہ سے ملی ہے، ورنہ ان کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں تھی، یہ اکثر کہتے رہتے ہیں۔ فاروق ستار صاحب نے بھی الفاظ کے چناؤ کے ساتھ اسی انداز سے انہوں نے کہا کہ جی جناب انہیں ریئلائز ہو گیا تھا کہ کچھ نہیں ہو سکتا، اس لیے وہ ایم کیو ایم میں آ گئے۔ سن لیجئے گا، پبلک ٹی وی پر جا کر انہوں نے اسی طرح کی گفتگو کی ہے، ورڈز کا سافٹ استعمال کیا ہے، لیکن جو انر حلقوں میں بات کرتے ہیں وہی بات انہوں نے کہی ہے۔ اب یہاں پر ایک بڑا اہم سوال ہوتا ہے، اس کے بعد انہوں نے ایک اور بات کہی، انہوں نے کہا کہ دیکھیے سب ایک ہو جائیں تو بہت اچھا ہوتا ہے۔ کامران ٹیسوری صاحب گئے تھے، گورنر صاحب گئے تھے، ہم بھی گئے تھے کہ آفاق احمد صاحب کو ہم اپنے ساتھ لے کر آ جائیں، لیکن وہ بات نہیں بن پائی۔ اب سنیے گا غور سے، وہاں پر کیا کہہ رہے تھے کامران ٹیسوری صاحب کے، نہیں انہوں نے بات کہی۔ یہاں یہ بات ہو رہی ہے کہ جناب فاروق ستار صاحب گواہی دے رہے۔ اب فاروق ستار صاحب نے ایک ہی گفتگو میں 3 لوگوں کو لپیٹ دیا، یعنی کہ مہاجر قومی موومنٹ پر انہوں نے گفتگو کر دی، انہوں نے پی ایس پی فیکٹر پر بات کر دی کہ جناب وہ سمجھ گئے تھے، ریئلائز ہو گیا تھا کہ یہاں سے تو کچھ نہیں ہو سکتا، اس لیے ایم کیو ایم کے پلیٹ فارم سے ہو سکتا ہے، سافٹ انہوں نے گفتگو کر دی۔ تیسری بات انہوں نے یہ بات بھی کہہ دی کہ جناب ہم نے ان سے کہا تھا کہ وہ آ جائیں، اور کامران ٹیسوری صاحب وغیرہ سب گئے تھے۔ تو فاروق ستار سے در حقیقت سوال کچھ اور پوچھا گیا تھا اور بات اور کچھ کی، یعنی کہ یہاں تو آفاق احمد صاحب والی بات ٹھیک ثابت ہو گئی کہ جناب وہ تو گورنر صاحب آئے تھے۔ خیر، یہ خبر ہم نے بھی آپ کو دی تھی۔ اچھا، اب
یہ 3 جگہ انہوں نے اٹیک کر دیا. اب آئیے اگلی خبر کی طرف. بہت ساری خبریں میں دے رہا ہوں, بہت سارے معاملات دے رہا ہوں, ذرا آہستہ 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 سنتے جائیے. اس کے بعد اگلی خبر یہ ہے کہ جناب پاکستان پیپلز پارٹی کو اس وقت سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ کیا کرے, اور وہ ہر ممکن کوشش کر رہی ہے کہ سندھ کے اندر دوبارہ سے اپنی رائے عامہ کو ہموار کر سکے. جو بات 28 جولائی کی جو ٹویٹ تھی پریزیڈنٹ ہاؤس سے گئی تھی کہ جس میں انہوں نے کچھی کینال کے بارے میں کہا تھا کہ جناب اس کا افتتاح ہونا چاہیے, اس کے بعد سے یہ پروپیگیٹ ہو رہا تھا, ہر جگہ پر بات کہی جا رہی تھی کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے اس نے کینال کے معاملے پہ کوئی کمپرومائز کر لیا. یہ ایک ڈائلاگ عام سندھ کے اندر بولا جا رہا تھا, اور اس کے بعد سندھ کے اندر کینال کے حوالے سے ایک بڑی موومنٹ تاحال ابھی تک جاری ہے. اب جو یہ بڑی موومنٹ جاری ہے اس میں یہ ہوا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو خود یہ اندازہ ہوا کہ یہ بات اب ان کے ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہے, اور پھر آصف صاحب نے کہ جو پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے انہوں نے اپنی تقریر کے دوران بھی یہ بات کہی کہ جناب کینال کے حوالے سے صوبوں کا اعتماد نہیں لیا جائے. اب صوبائی اسمبلی کے اندر قرارداد بھی پیش ہوئی ہے, آج بلال بھٹو زرداری صاحب کراچی کے اندر موجود تھے, وہاں بھی انہوں نے اس کا ذکر کیا. معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی اب اس کے ہاتھ سے یہ معاملہ جا چکا ہے, اور بار بار اب آج بھی انہوں نے جو باتیں کہی ہیں وہ بہت ساری باتیں کہی, اس کے جواب میں وہاں پر پی ٹی آئی کے جو رہنما موجود تھے, پی ٹی آئی نے جو ہے اس پر کڑی تنقید کی ہے, اور پی ٹی آئی کے جو پارلیمانی لیڈر ہیں شبیر قریشی صاحب, ان کی تقریر کا ایک چھوٹا سا 10 سیکنڈ سن لیجئے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. یہ 10 سیکنڈ آپ سنیں ان کا. یہ جناب صدارتی یہ بھی میٹنگ ہے, منٹ موجود ہے. یہ جناب 24 جولائی 2024 سے جب ہوتا ہے تو اس کو گمسم کر لیا جاتا ہے, لیکن وہ کہتے ہیں نا بے خودی بے سبب نہیں غالب, بے خودی بے سبب نہیں غالب. کچھ تو ہے جس کی یہاں پردہ داری ہے, تو یہ پردہ داری کیا ہے یہ ہمیں نہیں معلوم, لیکن ہم اتنا جانتے ہیں کہ سندھ کے پانی پر اور کراچی کے پانی پر اگر جنگ ہوگی تو کراچی کا بچہ سندھ کا بچہ ایک ہی نہ رہے گا. وہ کہتے ہیں نا, تم کہتے تھے مرسو سندھ نہ ڈرسو, میں کہتا ہوں مرسو پانی نہ دیسو. تو انہوں نے کافی کہا ہے کہ جناب یہ آپ لوگ اب کیوں بات کر رہے ہیں جب آپ لوگوں نے پہلے بات کرنی تھی تو اس وقت بات کرنی ہے. اچھا, ایم کیو ایم اس حوالے سے زیادہ رد عمل کے طور پر سامنے نہیں آ رہی ہے. متحدہ قومی موومنٹ پاکستان نے خالد مقبول صدیقی کے صاحب کے ساتھ کل ایک پریس کانفرنس کی تھی, تو میرا خیال تھا کہ وہ پریس کانفرنس میں جہاں خاص طور پر دہشت گردی کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں وہاں پر وہ کینال کے حوالے سے ہی بات کریں گے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اور سندھ کا یہ بڑا اس وقت مسئلہ بنا ہوا ہے. کیونکہ دوسری طرف اگر آپ ایم کیو ایم یعنی مہاجر قومی موومنٹ آفاق احمد صاحب کو دیکھیے یا لندن فیکچر کو دیکھیے تو وہ اس وقت کینال کے معاملے پر اس طرف نظر آ رہی ہے. پی ٹی آئی بھی جو ہے وہ کینال کے معاملے میں, جو پی ٹی آئی سندھ ہے, پی ٹی آئی کراچی یا سندھ کی جو ہے وہ بھی کینال کے معاملہ اپنے دوسری طرف نظر آتی ہے. لیکن توقعات یہ کی جا رہی تھی کہ ایم کیو ایم پاکستان بھی کینال پر کچھ گفتگو کرے گی, لیکن انہوں نے کینال پر گفتگو سے اجتناب برتا. البتہ انہوں نے ایک مختصر پریس کانفرنس کی, لیکن ان کا فوکس جو ہے وہ دہشت گردی کے جو واقعات تھے, خاص طور پر جو بلوچستان کے اندر ہو رہے ہیں, جعفر ایکسپریس کا ایک واقعہ ان کے ذہن میں تھا, اور سیکنڈ جو ان کا جو مین فوکس تھا وہ تھا ٹی ٹی پی کا. لیکن انہوں نے دہشت گردی کے حوالے سے گفتگو کی. کینال پر ایم کیو ایم پاکستان اس طریقے سے سامنے نہیں آئی جس طریقے سے اس وقت پی ٹی آئی سامنے آ رہی ہے, مہاجر قومی موومنٹ سامنے آ رہی ہے, قوم پرست جماعتیں سامنے آ رہی ہے, یا لندن کا فیکچر جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے. لیکن اس طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی اب کون سا راستہ اپنانے میں کامیاب ہو جائے گی, یہ ایک بہت مشکل معاملہ ہے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کو اس وقت تاحال دونوں صورتوں میں راستے نکالنے کی ضرورت ہے, لیکن وہ نکال نہیں پا رہی ہے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی, مزید خبریں آپ کو دیں گے, لیکن چینل اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کا بٹن ضرور دبائیے. بہت ساری خبریں اور باقی ہے, بہت ساری چیزیں باقی ہے, لیکن بعد میں سبسکرائب ضرور کیجیے. اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. اللہ نے کے بعد.